Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will discuss about the first Anglo-Sikh War, which was started in 1845 and ended in 1846. ओके लास्ट वीडियोस में हमने देखा कि किस तरह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान को आहिस्ता आहिस्ता अपने अंडर लाता है, कैप्चर्ड करता है। हमने देखा कि थ्रू बैटल ऑफ प्लासी एंड बैटल ऑफ बक्सर वो बंगाल को कब्ज़ा कर लेता है। इसके बाद हमने मैसूर वॉर्स को पढ़े। थ्रू डिफरेंट वॉर्स उन्होंने मैसूर को आखिर में कैप्चर्ड कर लिया। इसके बाद एंग्लो मरहट्टा वॉर्स हुए, जिसके बाद उन्होंने वो रीजन भी कैप्चर्ड कर लिया, निज़ाम को भी अपने अंडर कर लिया। अब उनकी नज़र किस तरफ थी? पंजाब की तरफ थी। अब वो पंजाब को लूटने के लिए मींस उसको कैप्चर्ड करने के लिए कोई बहाना ढूंढ रहे थे। सो इस वीडियो में हम आज डिस्कस करेंगे कि फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर कैसे वाक़या हुई, वो कौन से इवेंट्स थे जिसकी वजह से ये उनको मौका मिला और इन दोनों के दरमियान ये वॉर लड़ी गई। ओके, लास्ट लेक्चर में हमने सिख एम्पायर को डिस्कस किया हुआ था, या पंजाब अंडर रंजीत सिंह को हमने डिस्कस किया था। ठीक है, कि वो आखिर में क्या हो जाते हैं, इवेंचुअली वो पंजाब के महाराजा बन जाते हैं। लेकिन जब उनकी डेथ हो जाती है जून 1839 में, तो उनकी एम्पायर डिक्लाइन होना शुरू कर देती है। ठीक है, क्यों डिक्लाइन शुरू कर देती है? क्योंकि वो जिस तरह महाराजा रंजीत सिंह जिस तरह उनकी एम्पायर की सेटअप थी, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप, अगर आर्मी की तरफ देखें, उनकी आर्मी किस तरह स्ट्रॉन्ग, वेल इक्विप्ड, वेल डिसिप्लिन थी, तो इस तरह जो बाकी रूलर्स आए उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप या वो इतने अच्छे कॉम्पिटेंट रूलर्स नहीं थे। ठीक है, रंजीत सिंह के बाद उसका बेटा खड़क सिंह आता है। इसके बाद उनका बेटा नील निहाल सिंह जो है वो रूलर बनता है। इस तरह चंद कोर फिर इसके बाद आते हैं, फिर शेर सिंह आते हैं और आखिर में दलीप सिंह आते हैं। ये दलीप सिंह एक छोटा सा 5 साल का बच्चा होता है, ठीक है, जो कि सितंबर 1943 में वो पंजाब के या सिख एम्पायर के रूलर बन जाते हैं। ठीक है, तो यूं पंजाब में कह ले कि एक इनार्कियल सिचुएशन क्रिएट हुई थी। अब दूसरी तरफ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एक अपॉर्चुनिटी की तलाश में थी। वो अब पंजाब को भी एनेक्स करना चाहती थी इन ऑर्डर टू एक्सपेंड देयर एम्पायर। सो जब उन्होंने सिख एम्पायर या लाहौर की वीक एडमिनिस्ट्रेशन को देखा, तो उनको वो एक बहाना मिल गया, एक अपॉर्चुनिटी मिल गई। सो क्या होता है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी मींस उस टाइम जो गवर्नर जनरल होते हैं लॉर्ड हर्जिंग, वो आर्मी को भेज देता है फिरोजपुर के इलाके में, मींस नियर द सतलुज रिवर जो है भेज देता है। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया हुआ था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और महाराजा रंजीत सिंह के दरमियान एक ट्रीटी साइन होती है, ट्रीटी ऑफ अमृतसर 1809, जिसके मुताबिक इनके दरमियान थे पाया होता है कि कोई भी मतलब आपकी आर्मी, सिख आर्मी जो है वो इस बाउंड्री को क्रॉस नहीं करेंगी, इस सतलुज रिवर को क्रॉस नहीं करेंगी। तो जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ पे अपनी आर्मी को भेजा, ट्रूप्स को यहाँ पे जमा किया, तो दूसरी तरफ सिख की जो आर्मी है या सिख एम्पायर वो परेशान हो गए, वो कंफ्यूज हो गए कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का इरादा क्या है, उन्होंने ट्रूप्स यहाँ पे क्यों जमा कर दी, कहीं वो तो हमारे ऊपर काबिज होने वाले तो नहीं है, हमारे ऊपर हमला करने वाले तो नहीं है। तो क्या हुआ, इन रिस्पॉन्स सिख आर्मी बिगेन टू क्रॉस द रिवर सतलुज, इस रिवर को क्रॉस कर दिया उन्होंने। तो यूं इस बात को बहाना बनाते हुए इन दोनों के दरमियान फाइनली फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर वाक़या हुई, जो कि 13 दिसंबर 1845 में स्टार्ट हुई थी।
جب وار شروع ہو جاتی ہے تو اس وار میں برٹش کے سائڈ سے 20 to 30,000 ٹروپس ہوتے ہیں، جبکہ سکھ کے سائڈ سے 50,000 سولجرز ہوتے ہیں۔ کس کی کمانڈ میں؟ انڈر دی کمانڈ آف لال سنگھ اینڈ تیجا سنگھ۔ یہ سکھ امپائر کے آرمی کے کمانڈرز ہوتے ہیں۔ بٹ ڈیو ٹو دا ٹریکچری آف لال سنگھ اینڈ تیجا سنگھ کاسٹ 5 سکسیسو ڈیفیٹ ٹو سکھ۔ کہتے ہیں کہ ان دونوں کی وجہ سے، لال سنگھ اور تیجا سنگھ کی وجہ سے، ان کو سکھ امپائر کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ کیوں کرنا پڑا؟ کیونکہ یہ دونوں لال سنگھ اور تیجا سنگھ برٹش کے ساتھ ملے ہوئے تھے، اور ان کی غداری کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان، برٹش اور سکھ امپائر کے درمیان 5 لڑائیاں لڑی گئی، جو کہ تھیں بیٹل آف مٹکی، بیٹل آف فیروز پور، بیٹل آف بدوال، بیٹل آف علیوال اینڈ بیٹل آف سبرون۔ یہ 5 لڑائیاں ان کے درمیان لڑی گئی تھی، جس میں تمام کے تمام میں سکھ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا تھا، جبکہ اونلی بیٹل آف بدوال میں سکھ کو کامیابی حاصل ہوئی تھی۔ یہ وار دسمبر 1845 میں سٹارٹ ہو جاتی ہیں، جبکہ مارچ 1846 میں اس کی اینڈ ہو جاتی ہے۔ اس وار کی اینڈ بہت ہی ایک ہیومیلیٹنگ ٹریٹی پہ ہوئی تھی۔ وہ ٹریٹی تھی ٹریٹی آف لاہور۔ اب دیکھتے ہیں اس ٹریٹی میں کیا تھی، کیا ایسی ہیومیلیٹنگ والی باتیں تھیں۔ صحیح ہے، کہتے کہ برٹش نے دلیپ سنگھ کو اس ٹریٹی کے مطابق اس میں رولر ایکسیپٹ کر لیا، جبکہ دلیپ سنگھ کی ماں کو، رانی جندان کو ایز اے ریجنٹ مان لیا، اور لال سنگھ کو اس کا وزیر ایکسیپٹ کر لیا۔ یہ باتیں تو انہوں نے مان لی، ٹھیک ہے، ایکسیپٹ کر لی۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وار انڈیمنیٹی آف 1.5 کروڑ واز گیون ٹو دا برٹش امپائر۔ کہتے کہ پچھلے کئی ویڈیوز میں ہم نے دیکھا کہ جب کسی کو شکست ہو جاتی ہے تو برٹش اس سے وار ڈیمیج مانگتے ہیں، وار انڈیمنیٹی اس کو ہم بولتے ہیں کہ وہ مانتے ہیں۔ تو اس لڑائی کے ناکامی پر بھی برٹش نے ایز یوزول دلیپ سنگھ سے کیا مانگی؟ 1.5 کروڑ روپے مانگی۔ تو یہ تو بہت بڑی رقم تھی، تو اس ٹائم ان کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ اس کو ادا کر سکتے تھے۔ تو کیا ہوا کہ سکھ اس وار انڈیمنیٹی کو پے نہیں کر سکتے تھے، اس وجہ سے انہوں نے جموں اینڈ کشمیر کے علاقے کو گلاب سنگھ کے ہاتھوں بیچ دیا۔ 75 لاکھ روپے پر ان کو بیچ کے وہی اماؤنٹ برٹش کو ادا کر دی۔ اس سے بھی ان کا گزارا نہیں ہوا تو برٹش نے کیا کیا، جلندر دواب کو بھی اینیکس کر لیا۔ مینز جو ریجن ریور بیاس اینڈ ستلج کے درمیان آتا ہے، اس جگہ کو بھی انہوں نے اینیکس کر لیا۔ اس کے علاوہ the strength of Sikh army was reduced۔ آرمی کی اسٹرینتھ کو بھی کم کر دیا، مینز ایک لمٹ رکھ دی کہ 22,000 انفینٹری اینڈ 12,000 کیولری کے سے زیادہ آپ آرمی کو نہیں رکھ سکتے، ایک لمٹ ان کی مقرر کر دی۔ تو یوں ان کی آرمی کو بھی ریڈیوس کر دیا اس ٹریٹی کے مطابق، ٹھیک ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ برٹش اکارڈنگ ٹو ٹریٹی آف لاہور، اس میں کیا ہوتا ہے کہ برٹش ریزیڈنس بھی لاہور میں اسٹیبلش ہو جاتی ہیں انڈر ہنری لارنس۔ تو یہ تمام باتیں تھی اس ٹریٹی آف لاہور میں، ٹھیک ہے۔ سو آفٹر دی ٹریٹی آف لاہور the Sikh were not happy. They were not satisfied with the treaty of Lahore, so they rebelled against the British. ریبیلین کے بعد ان کے درمیان ایک اور ٹریٹی سائن ہوئی and that was Treaty of بیروال۔ یہ ٹریٹی دسمبر 1846 میں سائن ہوئی تھی، جس کے مطابق رانی جندان جو کہ ایز اے ریجنٹ سکھ امپائر کے کام کرتی تھی، اس کو ریموو کر دیا تھا اور ان کی جگہ کاؤنسل آف ریجنسی فار پنجاب سیٹ اپ کر دی تھی۔ مینز کہ اب برٹش ریزیڈنٹ کے اندر 8 سردار جو ہے اس کی ریجنسی میں کام کریں گے۔ سو
As a result of this treaty, the British resident became the real ruler of the Punjab, which lost its independence. So ये था फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर, और इसके साथ इस ट्रीटी के साथ इस वॉर की एंड हो जाती है. So that's all for today. If you have any question, do write your question in the comment section below. Thank you for watching my video. Allah Hafiz.